बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज 22 अप्रैल 2020 है। गुज़श्ता 24 घंटों की सऊदी अरब की अपडेट्स आपके साथ शेयर करूँगा और कर्फ्यू से मुतल्लिक नया जो हुक्म जारी हुआ है और क्या कुछ टाइमिंग अब मुकर्रर की गई है, तमाम तफसीलात जो है इस वीडियो का हिस्सा हैं। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि ये वीडियो एंड तक लाजमी देखें। जजान मार्केटों में थर्मल सिस्टम की इंस्टॉलेशन। जजान रीजन की बल्दिया ने मार्केटों में डिजिटल थर्मल कैमरों की तनसीब का आगाज़ कर दिया है। लोगों को मुअल्लक कोरोना वायरस से महफूज रखने के लिए हिफाजती इक़दाम के तहत थर्मल कैमरों की तनसीब की जा रही है। सऊदी खबरसा एजेंसी SBA के मुताबिक जजान रीजन की बल्दिया ने इब्तदाई तौर पर सब्जी और फल मंडी, मछली बाजार और मसबा खाने में थर्मल सिस्टम नस्ब किया है। जदीद तरीन टेक्नोलॉजी के हामिल थर्मल कैमरों के ज़रिए मार्केटों में आने वालों की वसी पैमाने पर स्क्रीनिंग की जा सकेगी। सब्जी मंडी में थर्मल सिस्टम के एक एहलकार का कहना था कि जदीद टेक्नोलॉजी के हामिल थर्मल कैमरे 1 मिनट से भी कम वक्त में 24 अफराद की स्क्रीनिंग करने की सलाहियत रखते हैं, जिससे ये मालूम हो जाता है कि आने वाले अफराद का जिस्मानी दर्जा हरारत कितना है। ऐसे सार्फिन या मार्केट में काम करने वाले कारकुन जिनका दर्जा हरारत ज़्यादा होता है, इन्हें फौरी तौर पर वजारत सेहत के यूनिट से रजू करने की हिदायत की जाती है ताकि वहाँ इनका तफसीली मुआयना किया जा सके। इस ज़मन में बल्दिया के ज़राए का कहना था कि मार्केट में आने वालों की हिफाजत के लिए थर्मल कैमरे नस्ब किए जा रहे हैं ताकि लोगों को कोरोना वायरस से बचाया जा सके। थर्मल कैमरे को मॉनिटर करने वाले मुस्तकिल बुनियादों पर यूनिट पर ड्यूटी देंगे और वहां आने वाले हर शख्स का दर्जा हरारत नोट करके इन्हें मार्केट आने दिया जाएगा। वाज़ेह रहे, मार्केटों में थर्मल कैमरों की तनसीब मदीना मुनव्वरा की सब्जी मंडी के अलावा दीगर शहरों की मंडियों में भी किया जा चुका है, जिसका मकसद बड़े पैमाने पर लोगों की स्क्रीनिंग करना है। इनफरादी स्क्रीनिंग के अमल में कारकुनों को काफ़ी दुश्वारी का सामना करना पड़ता है, जबकि मार्केट आने वालों के लिए भी मुश्किल अमर का बाइस होता है। जबकि थर्मल कैमरों के ज़रिए स्क्रीनिंग का अमल काफ़ी आसान होता है, जिसके ज़रिए मॉनिटर पर मौजूद एहलकार को फौरी तौर पर मालूम हो जाता है कि आने वालों में कौन सा शख्स बीमार है। कोरोना टेस्ट, गैर मुल्की ने दरवाजे खोल दिए। सऊदी अरब में कोरोना वायरस का फैलाव रोकने के लिए हुकूमत के तजवीज़ करदा एहतियाती तदाबीर पर पूरी तरह अमल किया जा रहा है। मक्का मुकरमा के पुराने तर्ज के मोहल्ले में मुकीम एक गैर मुल्की ने कोरोना टेस्ट टीम को रहाइश के करीब देखकर अपने घर के दरवाजे खोल दिए। गैर मुल्की ने मेडिकल टीम में शामिल डॉक्टरों, नर्सों और दीगर अहदेदारों को खुशामदीद कहा। इसने ख्वाहिश जाहिर की कि इसके घर के तमाम अफराद का कोरोना टेस्ट किया जाए। सबक वेबसाइट के मुताबिक मुकीम गैर मुल्की कोरोना टेस्ट टीम को अपने इलाके में पाकर इंतहाई खुशी महसूस कर रहा था। इसने कहा कि सऊदी हुकूमत ने कोरोना की वबा से हमको बचाने के लिए जितने शानदार इंतजामात किए हैं, इस पर हम सब सऊदी अरब के शुक्रगुजार हैं। वजारत सेहत ममलिकत में गुंजान आबादी वाले मकामात पर मेडिकल टीमें भेज रही है ताकि कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए तमाम लोगों का टेस्ट किया जा सके। ख़ास तौर पर मक्का मुकरमा, मदीना मुनव्वरा, रियाद, जद्दा और अल खफूफ के पुराने इलाकों और गैर मुल्की वर्कर्स की इज्तिमाई रहाइश के मराकज़ में कोरोना टेस्ट का खसूसी एहतमाम किया जा रहा है। हालिया अय्याम के दौरान कोरोना वायरस के बेशतर केसेस एक्टिव टेस्ट टीम की बदौलत रिकॉर्ड पर आए हैं। रमज़ान में कर्फ्यू के औकात क्या होंगे? सऊदी वजारत दाखिला की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि रमज़ान में कर्फ्यू में वक्फे के औकात में इजाफा कर दिया गया है। सऊदी खबरसा एजेंसी SBA ने वज़ीर दाखिला के ज़राए के हवाले से बताया है कि सऊदी अरब के वो इलाके जहां कोरोना वायरस के बचाव के लिए मुस्तकिल लॉकडाउन नहीं है, वहां के रहायशी सुबह 9 बजे से शाम 5 बजे तक अपनी ज़रूरियात के लिए घरों से निकल सकेंगे। ताहम इसी दौरान इन्हें दीगर इलाकों में जाने की इजाज़त नहीं होगी। वज़ारत दाखिला की जानिब से इलामिया में कहा गया है कि ऐसे शहर और इलाके जहां लॉकडाउन 24 घंटे का नहीं है, वहां रहने वालों को रमज़ान के दौरान सुबह 9 से शाम 5 बजे तक अपनी ज़रूरियात, जिनमें अमूर सेहत और अशियाए खुर्दनोश का असूल शामिल है, के लिए घरों से निकलने की इजाज़त होगी। वो इलाके या शहर जहां कर्फ्यू और लॉकडाउन 24 घंटे का है, वहां भी कर्फ्यू में नरमी का वक्फा सुबह 9 बजे से शाम 5 बजे तक होगा। ताहम ये अफराद अपने इलाके की हदूद में रहते हुए ही ज़रूरियात ज़िंदगी पूरी करेंगे। लॉकडाउन वाले इलाकों में रहने वालों के लिए गाड़ी इस्तेमाल करते वक्त इस अमर की पाबंदी लाजमी होगी कि गाड़ी में ड्राइवर के अमरा सिर्फ एक शख्स की होगा।
بیان میں کہا گیا ہے کہ وہ علاقے جہاں مستقل طور پر سیل کر کے وہاں کے مکینوں کو انسولیٹ کیا گیا ہے، اس پر پابندی حسب سابق برقرار رہے گی۔ وزارت داخلہ کی جانب سے مزید کہا گیا ہے کہ کرفیو اور لاک ڈاؤن کا سلسلہ کورونا وائرس سے لوگوں کو محفوظ رکھنے اور اسے مزید پھیلنے سے روکنے کے لیے جاری ہے۔ اس ضمن میں یہ ہر ایک کا فرض ہے کہ وہ اپنی ذمہ داری محسوس کرتے ہوئے پابندیوں کا خیال رکھے اور سب کے مفاد میں ٹھیک رہے گا۔ یاد رہے، سعودی عرب کے 9 شہروں میں 24 گھنٹے کا لاک ڈاؤن اور کرفیو نافذ کیا گیا ہے، جبکہ مکہ، مدینہ، جدہ اور دیگر شہروں کے متعدد علاقوں کو مکمل طور پر انسولیٹ کرتے ہوئے وہاں کے شہریوں کو گھروں سے نکلنے پر بھی پابندی عائد کی گئی ہے۔ رمضان کی آمد، مارکیٹوں کی نگرانی سخت۔ مدینہ منورہ کی بلدیہ نے غیر مناسب طریقے سے بڑی مقدار میں ٹماٹروں کا ذخیرہ کرنے والے غیر ملکی کو گرفتار کر لیا۔ ٹماٹروں کو انتہائی نامناسب طریقے سے سٹور کیا گیا تھا، جس سے وہ خراب ہو گئے تھے۔ دوسری جانب رمضان کی آمد کے حوالے سے بلدیہ اور دیگر اداروں کی جانب سے مارکیٹوں کی نگرانی کا عمل سخت کیا جا رہا ہے۔ سعودی اخبار الریاض کے مطابق مدینہ منورہ ریجن کے علاقے میں بلدیہ کی ٹیم کو معلوم ہوا کہ چند غیر ملکیوں نے اپنے گھر میں بڑی مقدار میں ٹماٹروں کا ذخیرہ کیا ہوا ہے۔ اطلاع دینے والے نے مزید بتایا کہ ٹماٹروں کو اس طرح رکھا گیا ہے کہ وہاں نہ تو مناسب کولنگ سسٹم ہے اور نہ ہی دیگر کوئی حفاظتی اقدامات کیے گئے ہیں۔ بلدیہ کی تفتیشی ٹیم نے مکان پر چھاپا مار کر بڑی مقدار میں ٹماٹر برآمد کر لیے۔ مکان میں رہنے والوں کو بھی حراست میں لے کر ان کے خلاف مقدمہ درج کر دیا گیا۔ دوسری جانب ریجنل بلدیہ کا کہنا ہے کہ ماہ رمضان کی آمد کے موقع پر مارکیٹوں کی نگرانی سخت کر دی گئی ہے تاکہ منافع خور افراد لوگوں کو پریشان نہ کر سکیں۔ ایسا ماہ رمضان جو مسلمانوں نے پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ ماہ مقدس کی آمد ہے، لیکن اس مرتبہ مسلمانوں کو ایسے رمضان المبارک کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے جیسا پہلے کبھی نہیں رہا۔ عرب نیوز میں شائع ہونے والی ایک رپورٹ کے مطابق دنیا بھر کے ساتھ ساتھ اسلامی دنیا کو بھی وبائی مرض کرونا وائرس نے اپنی لپیٹ میں لیے رکھا ہے۔ مسلمانوں کے لیے رمضان کا مہینہ خصوصی طور پر معاشرتی قربت اور بھائی چارے کا خاص پیغام ہے، لیکن اس رمضان میں ہر جانب سے علیحدگی کے پیغامات دیے جا رہے ہیں۔ دنیا بھر میں موجود 1.8 بلین کے قریب مسلمان انتہائی مقدس مہینہ ایک دوسرے کے لیے یکجہتی، صدقہ، خیرات کے ساتھ ساتھ محبت اور دعاؤں کی عکاسی کرتا ہے۔ لیکن کرونا وائرس کے سبب اس مرتبہ افریقہ کے ملک سینیگال سے جنوبی ایشیا تک لاک ڈاؤن اور کرفیو کی وجہ سے مساجد بند رکھنے کی پابندی، نماز جمعہ کی ادائیگی کے وقت بھی گھروں تک محدود رہیں۔ دنیا بھر کے مسلمان 2 دن میں شروع ہونے والے ایسا ماہ رمضان دیکھ رہے ہیں جیسا پہلے کبھی نہیں رہا۔ اس مبارک مہینے کے شروع ہونے سے قبل ہی اس وبائی مرض کے باعث مسلمان اضطراب کی کیفیت میں ہیں۔ سعودی عرب کے وزیر صحت نے اپنے خطاب میں کہا ہے کہ ہم سب ایک ہی قسم کی مشکل سے دوچار ہیں اور اگر ہم لاک ڈاؤن کے ذریعے اس پر قابو پا لیں تو یہ ہم سب کے لیے بہتر ہوگا۔ الجزائر کی 67 سالہ یاسین عام طور پر روزہ رکھنے کے بعد سے سحری تک اپنے رشتہ داروں اور پڑوسیوں کو چائے یا مشروبات کے لیے اپنے گھر میں دعوت دیتی رہی ہیں، لیکن اس سال وہ ایسا نہیں کر سکیں گی۔ یاسین نے آنسو کے ساتھ بتایا ہے کہ اس مرتبہ شاید ہم کسی بیمار کی عیادت کے لیے بھی نہ جا سکیں۔ کرونا وائرس کی وبا کے پیش نظر مہمان کے طور پر جانا یا کسی معزز مہمان کو گھر بلانا، دونوں صورتحال نے خوفزدہ کر رکھا ہے۔ ایسی صورتحال میں جب مساجد بند کر دی گئی ہیں، ان کے 73 سالہ شوہر محمد کو ایک بہت بڑی فکر لاحق ہے کہ نماز تراویح ادا نہ کی جا سکے گی۔ ان کا کہنا ہے کہ میں تراویح کے بغیر رمضان کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ مساجد میں افطار کے رخ پرور مناظر اور نوافل کی ادائیگی کے بارے میں بتاتے ہوئے وہ بھی آپ دیتا ہو گئے۔ اس ماہ رمضان مبارک میں کرونا وائرس کی وجہ سے ہر قسم کی یکجہتی چھوٹ جائے گی۔ مسجد میں ایک ساتھ نماز نہیں پڑھنا، دوستوں کے ساتھ مل کر سحر یا افطار نہیں کرنا۔ انہوں نے کہا ہے کہ رمضان کے مہینے میں ہمارے پاس بہت سی معاشرتی سرگرمیاں ہوتی تھیں، لیکن اس سال میں سب سے گزارش کرتا ہوں کہ معاشرتی فاصلے کے پابند رہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی 22 اپریل 2020 کی سعودی عرب کی کچھ خبریں۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ اپڈیٹ پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ اسی طرح سعودی عرب کی ڈیلی اپڈیٹس حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کر لیں، بیل کا بٹن لازمی دبائیں۔ سامنے اسکرین پر کچھ ویڈیوز آ رہی ہوں گی، ان کو لازمی دیکھیں، وہ آپ کے لیے بہت زیادہ مفید ہوں گی۔
اپنا اور اپنے پیروں کا خیال رکھیے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.